बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पस पर्दा और मैं हूं आपके साथ नय्यर अली। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में कुछ अहम मौज़ूआत आपके सामने रखेंगे। सबसे अहम मौजू आज के दिन का जो वज़ीर आज़म है निगरान अनवारुल हक काकड़, वो इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और वहाँ पर वो मुख्तलिफ चैनल्स को इंटरव्यूज़ दे रहे हैं और इंटरव्यूज़ के दौरान एक बात जो वो रिपीट कर रहे हैं वो है कि चेयरमैन पीटीआई के बगैर भी शफाफ इंतखाबात हो सकते हैं और चेयरमैन पीटीआई और पीटीआई के जो कारकुनान हैं वो अगर नहीं भी होंगे तो इंतखाबात हो जाएंगे। इस पर रद्द-ए-अमल भी आ चुका है पीटीआई की जानिब से और पीटीआई की जानिब से कहा गया है कि चेयरमैन पीटीआई के बगैर कोई भी इलेक्शन गैर आईनी होगा। इस हवाले से हम बात करेंगे कि आखिर ऐसे वक्त के ऊपर इस तरह की बातें जो हैं इनकी ज़रूरत क्यों पेश आ रही है, जबकि खान साहब इस वक्त जेल में हैं और उनके खिलाफ जो साइफर का केस है उस पर कल यानी पीर के रोज़ जो है वो भी अहम जो है वो पेशरफ्त सामने आने का इम्कान है। इसके साथ साथ तमाम सियासी जमातें इस वक्त इंतखाबी गहमा गहमी में जो है वो मसरूफ़ हैं और बयानिए की जंग जो है वो छिड़ चुकी है। एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया या फिर प्रो इस्टेब्लिशमेंट बयानिया, किस तरफ जाना होगा अगर कामयाब होना है, इस वक्त जो है ये भी एक बड़ा मखमसा जो है वो चल रहा है और इसके ऊपर जो है मुख्तलिफ तरफ से मुख्तलिफ बातें आ रही हैं और यकीनी तौर पर इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान आने ग्रामी जो मुअज़्ज़ज़ मौजूद होंगे उनके तारुफ आपको करा दूं। शाह खावर साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि माहिर कानून हैं। इसके साथ साथ स्टूडियोज़ में हमारे साथ फौजिया यज़दानी साहिबा मौजूद हैं जो कि सीनियर तजियाकार भी हैं और उन्होंने मुझे कहा था कि सीनियर तजियाकार नहीं कहना बल्कि वो इंतखाबात के हवाले से जो है वो ख़ास महारत रखती हैं, उसके से मुतालिक जितने भी इलेक्शन कमीशन से मुतालिक जो मामलात हैं। मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि सीनियर तजियाकार हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे वाया स्काइप, उनसे भी हम बात करेंगे। सबसे पहला सवाल मुज़म्मिल सोहरवर्दी के सामने ही रखती हूँ। मुज़म्मिल, ये जो एकदम से हम निगरान वज़ीर आज़म की जानिब से देख रहे हैं कि बयानात आने शुरू हो गए हैं चेयरमैन पीटीआई को लेकर, तो आप कैसे देखते हैं इन तमाम बयानात को और फिर पीटीआई भी रद्द-ए-अमल दे रही है? नहीं, मेरा मतलब है कि किसी फर्द की वजह की बुनियाद पर तो इंतखाबात के शफाफ और गैर शफाफ होने का पैमाना नहीं हो सकता कि ये फ़र्द है तो शफाफ है, ये फ़र्द नहीं है तो शफाफ नहीं है। ये शफाफियत किसी फ़र्द के गिर्द तो नहीं घूम सकती। मेरे नहीं ख्याल में कि कानून की किसी ज़ुबान में शफाफियत को आप किसी फ़र्द से जोड़ सकते हैं कि इंतखाबात के शफाफ होने का पैमाना कोई फ़र्द बन सकता है कि ये फ़र्द है तो शफाफ है। अगर चेयरमैन पीटीआई लड़ लें और पीटीआई हार जाए तो क्या फिर इंतखाबात शफाफ होंगे? और अगर चेयरमैन पीटीआई नहीं होंगे मैदान में और पीटीआई जीत जाती है तो क्या फिर शफाफ नहीं होंगे? दूसरी सूरत में मतलब चेयरमैन पीटीआई डिस्क्वालीफाइड है, उनकी पार्टी बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़ती है और मुल्क में जीत जाती है, तो क्या फिर इंतखाबात शफाफ होंगे या नहीं होंगे? अगर चेयरमैन पीटीआई हिस्सा ले रहे हैं और फिर वो हार जाते हैं तो क्या शफाफ नहीं होंगे? तो इसलिए मेरे ख्याल में बिल्कुल सही, यानी शफाफियत का जो दारोमदार है और शफाफियत का जो पैमाना है वो किसी एक पार्टी या किसी एक शख्सियत के इलेक्शन में होने या ना होने को जो है वो नहीं करार दिया जा सकता। नहीं, मैं पार्टी नहीं कह रहा। आपने देखिए, पार्टी और चीज है, फर्द और चीज है। मतलब आप किसी बड़ी सियासी जमात को खेल से बाहर रखेंगे तो शफाफियत पर जरूर बात होगी, लेकिन किसी फर्द की वजह से नहीं हो सकती। मैं इसकी एक और मिसाल आपको देता हूँ। जब बेनजीर भुट्टो डिस्क्वालीफाई हुई या वो कन्विक्ट हुई तो फिर उन्होंने एक पार्लियामेंटेरियन पार्टी बनाई और अमीन फहीम को उसका चेयरमैन बनाया और खुद वो पार्लियामेंट में नहीं थी, इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकती थी। फिर नवाज शरीफ 2018 में जब उन्होंने अपने सेनेट के लोगों को टिकट दिया तो उनसे शेर का निशान छीन लिया गया कि नवाज शरीफ टिकट नहीं दे सकते क्योंकि वो अब कन्विक्ट हो गए हैं। फिर उन्होंने शहबाज शरीफ को सदर बनाया और मुस्लिम लीग नून इलेक्शंस में आ गई। आज भी इमरान खान कन्विक्ट है, वो अपनी जगह किसी को पीटीआई का चेयरमैन बना दे तो पीटीआई तो इलेक्शन की गेम में आ जाएगी। इमरान खान का होना ना होना वो तो लॉ ऑफ लैंड की बात है। इस प्रोसेस से बेनजीर भी गुजरे हैं, नवाज शरीफ भी गुजरे हैं, इमरान खान भी गुजर सकते हैं, लेकिन सवाल यह है कि सियासी जमातों को किसी फर्द का मोहताज नहीं होना चाहिए जैसे कि माजी में नहीं हुई। इसी पर मैं राय लेना चाहूंगी मुज़म्मिल फौजिया यज़दानी से। फौजिया, जैसे कि अभी आपने बात सुनी है मुज़म्मिल की, तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया की बात भी हम कर रहे हैं कि जी एकदम से जो है वो सियासी जमातों का बयानिया चेंज हो गया। सियासी जमातें कभी कहती हैं कि जी वो इस्टेब्लिशमेंट के हक में बात करें, कभी कहती हैं खिलाफ बात करें और फिर उसके फायदे नुकसान भी अपने हिसाब से देखते हैं। तो आप इसको कैसे देखते हैं?
دیکھیں بات میں یہاں تک تو مزمل کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ انفرادی نہیں ہوتی، مگر بات یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارے انتخابی عمل کو کبھی بھی شفاف کہا گیا؟ کیا کبھی سٹیک ہولڈرز نے کہا کہ یہ فلانا جو الیکشن ہوا تھا نا یہ بالکل شفاف تھا، ٹرانسپیرنٹ تھا، لیول پلینگ فیلڈ تھا؟ اب ہم ہر دفعہ نا کیونکہ کمیونیکیشن کے طریقے بدل گئے ہیں، رجسٹ کرنے کے طریقے بدل گئے ہیں، تو ہم نئی نئی اصطلاحات لے آتے ہیں۔ ابھی بھی اب ہم نے یہ شفافیت کا کٹا بیچ میں کھول دیا ہے، جس میں کہ جی اگر وہ نہیں ہوں گے تو شفاف نہیں ہوگا۔ بات یہ ہے شفافیت کا معاملہ تو ہمیشہ کھلا ہی رہتا ہے، ہمیشہ نہیں، شفاف تو کبھی بھی نہیں نہ ہوئے۔ میرا پوائنٹ یہی ہے کہ انتخابات جتنے بھی پاکستان میں ٹو ڈیٹ ہوئے ہیں، کسی بھی پولیٹیکل سٹیک ہولڈر نے نہیں کہا کہ یہ شفاف ہے، کیونکہ میچورٹی وہ نہیں ہے جو یہ کہہ سکے ہم ہار گئے تو شفاف ہے۔ یہ بات ہوگی ایک، مگر دوسری بات یہ امپورٹنٹ ہے کہ کسی بھی سٹیک ہولڈر کو کیوں باہر رکھا جائے۔ وہاں تک بھی بات درست ہے جو مزمل نے بھی کہی کہ پارٹیز کا کنٹیسٹ کرنا ضروری ہے، انفرادی اگر قانونی عمل سے گزر رہے ہیں، اور شاہ خاور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، اس کے اوپر آئی تھنک ان کو بات کرنی چاہیے، وہ امپورٹنٹ ہے، مگر ایک سٹیزن انسٹیٹیوشنل ٹرسٹ اور ڈسٹرسٹ کی بھی بات ہے نا۔ اگر آپ ایک بہت بڑی پارٹی جس نے بہت زیادہ ووٹ لیے اس کو آپ باہر رکھیں گے یا اس کے لیڈر کو باہر رکھیں گے تو وہ کہیں گے یہ تو ہمارے لیے درست نہیں تھا۔ تحریک انصاف بہت دنوں سے فوزیہ یہ مختلف بیانات میں کہہ رہی تھی کہ -1 فارمولا جو ہے اس کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے، اور اب ہم نے دیکھا کہ یہ جو ہے بیانات بھی آنے شروع ہو گئے ہیں اس طرف جو ہے اشارہ کرتے ہوئے بیانات کے اگر وہ چیئرمین پی ٹی آئی نہیں ہوں گے تو بھی انتخابات ہو جائیں گے اور شفاف ہو جائیں گے۔ اور کچھ کارکنان کی بھی بات کی گئی ہے کہ جو کارکنان جو ہیں وہ سزائیں بھگت رہے ہیں، جیلیں بھگت رہے ہیں، ان کے بغیر بھی جو ہے وہ الیکشن ہو جائیں گے۔ -1 has never worked in Pakistan and it will not work in Pakistan۔ کسی بھی انفرادی لیڈر کو، سیاسی لیڈر کو مائنس کرنے کا حق صرف ووٹرز کے پاس ہے۔ جتنی بھی اس سے پہلے کوششیں ہوئی وہ سب ناکام ہوئی۔ جیل میں ہیں تو پہلے بھی باقی بھی تو کنوکٹ ہوئے نا، کسی نواز شریف صاحب نہیں تھے، وہ بھی تو تھے نا، ایبسکانڈر ہی ہے نا ابھی تو لیگلی۔ تو پھر بات تو ہے نا، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ جو میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، شاہ صاحب انہوں نے واپس آنا ہے اب، اور یہ باتیں تو بہت زیادہ زبان زد عام ہیں، تو چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ جیل کے اندر ہیں، وہ جیل کے باہر ہیں میاں صاحب، اور ان کا امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آ کے وہ سارے کیسز جو ہیں ان کا سامنا کریں گے۔ یہ وہ بات ہے جو کہ نون لیگ کی قیادت کہہ رہی ہے، تو جب وہ سامنا کریں گے تو امکانات ہیں کہ وہ بھی شاید جیل جا سکتے ہیں، اور اسی وجہ سے کچھ مخمصہ بھی ہے ان کی واپسی کے حوالے سے، گو کہ جو ان کی پارٹی ہے وہ یہی کہہ رہی ہے کہ کوئی مخمصہ نہیں ہے، اٹل ہے تاریخ، وہ واپس آئیں گے۔ تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیں میں تو تھوڑا سا پہلے اس کو کنٹینیو کروں گا تھوڑا سا کہ جو وزیر اعظم نگران جو ہیں انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی اور انہوں نے بڑا کلیئر ٹرمز میں کہہ دیا کہ ان کے بغیر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایسی کوئی متنازع اسٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے۔ وہ نگران وزیر اعظم ہیں، ان کا رول جو ہے وہ بالکل غیر جانبدارانہ نہ صرف ہونا چاہیے بلکہ نظر بھی آنا چاہیے۔ وہ اس سوال کو کسی اور پیرائے میں جواب دے سکتے تھے، لیکن وہ اب جو تنقید پی ٹی آئی کی طرف سے ہو رہی ہے پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہی آسکڈ فار اٹ۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایسی اسٹیٹمنٹ سے اجتناب کرنا چاہیے اور اپنا زیادہ جو فوکس ہے وہ جو ہے الیکشنز کے انعقاد کے اوپر کریں۔ جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا تعلق ہے، دیکھیں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، ان کو ایک جوڈیشل ورڈکٹ کے ذریعے نااہل قرار دیا گیا، اور وہ بھی پہلا جب نااہل قرار دیا گیا تھا وہ بغیر ٹرائل کے کیا گیا تھا، کیونکہ وہ 5 رکنی جو بینچ تھا پیناما کا، انہوں نے ابھی وہ کیسز انہوں نے نیب کو نہیں بھیجے تھے، انہوں نے پہلے ہی ڈکلیئر کر دیا تھا کہ وہ صادق اور امین نہیں رہے، اور آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت ان کو نااہل قرار دیا، جس کی امپلیکیشنز یہ ہیں کہ وہ ان پرپیچوٹی مطلب تا عمر جو ہے نااہل رہیں گے۔ پھر بعد میں ان کو جب ٹرائل ہو رہا تھا اور 2018 کے الیکشن سے پہلے ان کو کنوکشن بھی ہو گئی، تو ان کو 2 طریقے سے ڈیبار کیا گیا، ایک تو پہلے ہی نااہل قرار دے دیا گیا، دوسرا ان کو سزا بھی ہو چکی تھی، پھر اس کے بعد آپ کے سامنے صورت۔ میں سمجھتا ہوں کہ مکافات عمل ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جو پچھلے وزیر اعظم تھے جو کہ میاں نواز شریف کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ الیکٹ ہو کے آئے تھے جس طریقے سے بھی، لیکن ہی واز الیکٹڈ پرائم منسٹر، آج انفارچونیٹلی صورتحال یہ ہے کہ وہ اس وقت کنوکٹڈ ہیں، اور میاں نواز شریف جو ہیں وہ واپس آنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، اور یہ بات ہو رہی ہے کہ وہ آ کے ان کے ساتھ کیا قانونی سلوک ہوگا یا جو بھی ہوگا۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جب وہ واپس آئیں گے، آنا چاہیے بھی ان کو، کیونکہ ان کی جو کنوکشن ہے وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہے 2 کیسز میں، اور ان کی جو اپیلیں ہیں وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہیں۔
تو وہ جب آئیں گے ان کو اشتہاری بھی ڈکلیئر کیا گیا ہے، لیکن اشتہاری کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ وہ واپس نہیں آ سکتے. جب وہ واپس آئیں گے بے شک وہ اسی پوزیشن میں واپس جائیں گے جب وہ گرفتار تھے، لیکن یہ بات بالکل ہے کہ ان کی اپیلیں جو ہیں وہ بھی پڑی ہوئی ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پہ آبزرویشن دی ہوئی ہے کہ جیسے وہ ملک میں آئیں گے یا عدالت کے سامنے آئیں گے تو وہ ان کی اپیلیں ریسریکٹ ہو جائیں گی، دوبارہ برآمد ہو جائیں گی، اور ان کو میرٹس کے مطابق سنا جائے گا. اور اگر فرض کریں ان کو اگر بریت ہو جاتی ہے، اس میں دیکھا ہے کہ آپ نے مریم نواز اور جو ہے کیپٹن صفدر جی ان کی بھی ایون فیلڈ میں جو ہے بریت ہو گئی ہے، اور اس میں ایک جو امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے وہ جو ریٹائرڈ وہ جو مرحوم جج صاحب تھے ارشد ملک، جی جی بالکل. ان کی بھی جو کنٹروورسی ان کی ویڈیوز کی وجہ سے سامنے آئی، جس کو سپریم کورٹ میں بھی لے جایا گیا، اور سپریم کورٹ نے پھر فائنلی یہ کہا کہ یہ تمام چیزیں اسلام آباد ہائی کورٹ سنے گا جس کے سامنے اپیلیں ہیں. تو فرض کریں اگر وہ بری ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ابھی حالیہ جو گورنمنٹ گئی ہے انہوں نے ایک الیکشن ایکٹ میں ایک ترمیم کی ہے جس میں انہوں نے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت جتنی نااہلیاں ہیں اس میں ایک ٹائم فریم کر دیا ہے، وہ 5 سال ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ بری ہو جاتے ہیں تو اس امینڈمنٹ کی روشنی میں وہ بالکل ایلیجیبل ہوں گے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کر سکتے ہیں. ایسے چانسز ہیں کہ کل سائفر کیس کی جو ہے وہ سماعت ہونے جا رہی ہے تو جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں ان کو کوئی ریلیف مل جائے اور وہ باہر آ جائیں؟ سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی اور سابق وزیر اعظم جو ہیں ان دونوں کی آفٹر ریسٹ بیل جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے، اس کو سنا جائے گا اور میرٹس کے مطابق ڈیسائیڈ کر دیں گے. اب اس کے بارے میں امکانات کیا لگ رہے ہیں آپ کو؟ نہیں، اس کے بارے میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں کچھ رائے دینی چاہیے کیونکہ کل اس کی سماعت ہے. ٹھیک ہے، میں مزمل کی طرف جاؤں گی. مزمل، پاکستان پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتی رہی، ابھی فوزیہ نے بھی اس کا حوالہ دیا تھا. تو شکایات اور تحفظات پہلے بھی اس حوالے سے موجود ہیں مختلف جماعتوں کے. اب اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ ایک نگران وزیر اعظم کی طرف سے سامنے آنا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ نگران حکومت کا بیان ان کی غیر جانبداری کے اوپر سوال نہیں اٹھتا؟ میں نہیں سمجھتا، اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ڈیفینسو سوال کا کوئی ڈیفینسو جواب دینا چاہیے. جی، انہوں نے کیٹیگوریکلی لا پوائنٹ کی بات کی ہے کہ اگر کسی فرد کی وجہ سے انتخابات کے شفاف ہونے کا کوئی معیار نہیں ہے اور اگر وہ کنوکٹ ہیں اور وہ انتخابات میں حصہ نہیں لیتے تو یہ شفافیت نہیں ہوگی. کیوں نہیں کہنی چاہیے نگران وزیر اعظم کو یہ بات؟ یہ قانون کے مطابق بات ہے، کوئی غیر قانونی بات تو انہوں نے کی نہیں ہے. میرا مطلب ہے آپ کہتے ہیں کہ جی نہیں ان کے بارے میں بات نہ کریں، چیئرمین پی ٹی آئی کے بارے میں. دیکھیں نگران ہے، کوئی میرا مطلب ہے کہ ڈر کے نگران کیا، وہ قانون بھی نہیں بتا سکتے کسی سوال کے جواب میں کہ پاکستان کا قانون کیا ہے. پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، سوال ہوا ہے، اس نے جواب دیا ہے کہ بھائی اگر وہ نہیں بھی ہوگا تو انتخابات شفاف ہوں گے. ایسی کون سی بات ہے؟ 18 میں نواز شریف نہیں تھا تو انتخابات شفاف ہو گئے. میرا مطلب ہے آپ نے انتخابات کرا دیے. تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ آپ اس پوائنٹ پہ ان کو یہ کہنا شروع کرتے ہیں کہ نہیں ان کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. بھئی اگر ایک بندہ انتخابات میں حصہ لینے کا اہل نہیں ہے، مزمل لگتا ہے لیول پلینگ فیلڈ ہے. لیول پلینگ فیلڈ آپ نے کب سے شروع کرنی ہے؟ 18 سے شروع کرنی ہے، 17 سے شروع کرنی ہے، 14 سے شروع کرنی ہے؟ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ آپ کس تناظر میں لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں. کچھ مقافات عمل کو بھی لیول پلینگ فیلڈ ہی کہا جاتا ہے. اور لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ 50 شیڈز آف گرے بھی ہے. جی، تو میرا خیال ہے کہ بات کہیں اور چل نکلی ہے. لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے تحفظات موجود ہیں، لیکن مزمل کی بات اپنی جگہ درست ہے کہ وزیر اعظم نے جو ہے ایک سوال کا جواب دیا ہے. ان سے ایک قانونی پہلو پوچھا گیا کہ اگر وہ نہیں ہوں گے تو کیا الیکشن ہوں گے چیئرمین پی ٹی آئی؟ تو ان کا یہی کہنا تھا کہ الیکشن تو پھر بھی شفاف ہوں گے. شفافیت کے حوالے سے چیئرمین پی ٹی آئی کا وہاں پہ ہونا ضروری نہیں ہے. یہاں ایک لیں گے بریک، اور بریک کے بعد ہم کچھ الیکشن کمیشن کی بات کریں گے کہ الیکشن کمیشن نے جو رولز میں ترامیم کی ہیں اور تاریخ کے اناؤنس نہ ہونے کے اوپر کافی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو کیوں تاریخ اناؤنس نہیں ہو رہی؟ اس والے سے بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ مہمانان گرامی موجود ہیں، شاخاور صاحب، فوزی یزدانی اور مزمل سہروردی، اور ہم بات کریں گے اپنے سیگمنٹ میں الیکشن رولز میں ترمیم کے حوالے سے. 18 ترامیم جو ہیں وہ رولز میں کر دی گئی ہیں الیکشن کمیشن کی جانب سے، اور لکھا یہی جا رہا ہے کہ تجویز کی گئی ہیں اور اعتراضات بھی مانگے گئے ہیں. لیکن یہ جو رولز میں ترمیم ہے اس کی ضرورت کیوں پیش آئی، اور کیا اس حوالے سے جو ہے وہ ایک بنیادی نقطہ جو اٹھایا جا رہا ہے، بنیادی سوال جو اٹھایا جا رہا ہے کہ کسی سے مشاورت نہیں کی، کیا
ضرورت تھی الیکشن کمیشن کو مشاورت کرنے یا نہ کرنے کی؟ یہ سوال رکھیں گے ہم فوزی یزدانی کے سامنے. فوزی، الیکشن کمیشن کو ضرورت ہے اس کی؟ نہیں. الیکشن میں دیکھیں، جب بھی الیکشن کے قانون میں تبدیلی ہوگی تو رولز اینڈ ریگولیشن پر امپیکٹ آتا ہے، وہ تبدیل ہوں گے. الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر یہ الیکشن کمیشن کا اپنا پرویو ہے کہ وہ رولز میں تبدیلی کرے اور ان کو ان لائن بنائے، اور جو پچھلی دفعہ میں پرابلمز آئی ہوں ان پرابلمز کو دور کرے. فیسیلیٹیشن کے لیے رولز روکنے کے لیے نہیں ہمیشہ ہوتے ہیں، رولز فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بھی ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں اس میں جو ترامیم ہے جو میں نے پڑھی ہیں اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جس پر ہمیں خوف زدہ ہونے کی ضرورت ہے. سب سے جس پہ زیادہ بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ جی ایک اکاؤنٹ ہو اور اس میں کسی اور نے بھی آپ کو 10 لاکھ سے زیادہ پیسے دیے ہوں تو آپ اس کے بارے میں بتائیں. میرے خیال میں پوسٹ فیٹف، اگین خاور صاحب بتائیں گے، پوسٹ فیٹف وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ منی ٹریل ہونی چاہیے. بعد میں پوچھنے سے بہتر ہے کہ آپ پہلے بتائیں کہ پیسے آئے کہاں سے تھے. اور میرے لیے میں اس کو زیادہ اس سے دیکھنا چاہتی ہوں کہ مانیٹرنگ کا جو پچھلے الیکشن سے مانیٹرنگ کی کمیٹیز بنی تھی اور ڈسٹرکٹ لیول پر مانیٹرنگ ہے جس کو اب انہوں نے RTS اینڈ مانیٹرنگ ایک نیا سسٹم کیا ہے، اس کو کیسے ہینڈل کرے گا الیکشن کمیشن، میں اس میں انٹرسٹڈ ہوں. اور اس میں اس لیے انٹرسٹڈ ہوں کہ جب آپ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ کی حد ہے انتخابی پیسے خرچنے کی، تو کیسے آپ کاؤنٹ کریں گے کہ ایک سڑک کے اوپر جو پینافلیکس لگے ہیں صرف اس میں تو نہیں آپ کے انتخابی پیسے سارے پورے ہو گئے، یہ ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ میں گئے تو پیسے کہاں سے آئے، کیسے پورے ہوئے. میرے لیے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا کہ انسائٹمنٹ ٹو وائلنس اور ہیٹ سپیچ کو کیسے کور کر رہے ہیں. اگر آپ اس پہ ایک کے حوالے سے تو آلریڈی رولز موجود ہیں مگر مانیٹر کیسے ہوتے ہیں نا، اس کے اوپر ایکشن تو کبھی نہیں لیا گیا. تو اگر اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو وہ جو مانیٹرنگ ہے پول ڈے سے پہلے ہم نے ایکشن دیکھا تھا جب ڈاکٹر فاروق ستار اور ان کی جماعت کے لوگ جو ہیں وہ اس وائلنس پہ جو ہے وہ نہیں دیکھیں، وہ ایک اور بات ہے جو سٹیٹمنٹ آنا ہے. ایک یہ ہے کہ میں ایک کینڈیڈیٹ ہوں، میں نے ایک اپنا جو پوسٹر لگایا نا اس پہ ایک ریڈیکل مذہبی جماعت کے لیڈر کی لگا دی، اس کے نیچے کوئی ایسا جملہ لکھ دیا، میں وہ جملے نہیں دہرانا چاہ رہی. شیخ رشید صاحب نے بہت اس کے اوپر فوٹیج کھائی تھی. یا میں نے کسی اہم فوجی شخص کی تصویر لگا دی. تو یہ بھی تو چیزیں ہیں نا جن کو مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے، بیکاز یہ سوے کرتی ہیں، یہ سویگ ہے، وہ بتاتی ہیں کہ اچھا وہ ایسی تصویر لگ گئی ہے ہوں تو گل ادھر جا رہی ہے. فوزیہ واپس آتی ہوں آپ کے پاس. مزید بھی میرے پاس کچھ سوال ہیں آپ سے پوچھنے کے لیے، لیکن شاہ صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ابھی ہم بات کریں کہ سٹیک ہولڈر سے مشاورت کی ضرورت ہے نہیں ہے، الیکشن کمیشن جو ہے وہ میرا خیال ہے خود مختار ادارہ ہے اپنے رولز کو جو ہے وہ وضع کرنے کے لیے، ترامیم کے لیے، لیکن اس پر اعتراضات بھی مانگے گئے ہیں. تو کیا ان اعتراضات مانگنے کا جو سلسلہ ہے اس میں جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں ان سے مشاورت ہوگی؟ دیکھیں، میں بالکل فوزیہ سے اتفاق کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن اس میں مشاورت کا پابند نہیں ہے، لیکن اگر انہوں نے ایک تجویز کیے ہیں کچھ رولز میں امینڈمنٹ اور اس کو مشتہر کر دیا ہے اور اس پہ انہوں نے آبجیکشنز یا کوئی بھی سجیشنز ہیں وہ مانگ لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا جیسچر ہے ان کے پارٹ پہ. اور الیکشن میں رولز پہ ترامیم جو ہیں بالکل وہ ان کی اپنی ڈومین ہے. صرف یہ ہے کہ وہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس کے ساتھ وہ متصادم نہ ہو، اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یا اس کو پروسیجر بنانے کے لیے، زیادہ اس کو جو اردو میں کہتے ہیں سہل بنانے کے لیے اگر وہ ہے تو میرا خیال ہے اس میں کوئی ایسا اعتراض نہیں ہے. لیکن ایک چیز جو ہے وہ میرے بڑے تحفظات رہے ہیں ایک رول کے اوپر، وہ بھی یہ ہے جو انتخابی اخراجات ہوتے ہیں قومی اسمبلی کے. وہ پچھلی دفعہ جو تھے آئی تھنک کہ 20 لاکھ قومی اسمبلی کا تھا یا 10 یا ایون 50 تھا. آپ نے تو بہت گہری نظر اس پہ رکھی ہوگی کیونکہ خان صاحب کا کیس جو منی ٹرائل والا وہ آپ نے لڑا ہے. وہ بھی irrational تھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اب ممکن نہیں ہے، آپ جیسے آپ فرما رہی ہیں کہ ایک پینافلیکس جو ہے شاید وہ اتنی قیمت کا ہو جتنی آپ نے حد مقرر کی ہوئی ہے. ایک تو اس کو گیج کرنے کا طریقہ ہونا چاہیے کہ کس نے اسے ایکسیس کیا، اور دوسری میں سمجھتا ہوں جو سب سے ایک ناپسندیدہ پریکٹس ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کنٹیسٹ کرنے کے فوراً بعد ہر کینڈیڈیٹ کو چاہے وہ ہارا ہو یا جیتا ہو اس نے اپنا ایک بیان حلفی دینا ہوتا ہے الیکشن کمیشن میں، جس میں وہ قسم کھاتا ہے کہ میں نے جو انتخابی اخراجات ہیں وہ لمٹ سے کہ اندر کیے ہیں، باہر نہیں کیے. تو اب وہ ایک بندہ پارلیمنٹ میں آیا ہی نہیں ہے اور میں تو سریعن کہوں گا کہ وہ بیان حلفی جھوٹا ہوتا ہے. تو یا تو اس بیان حلفی کو بھی ختم کر دیں رولز میں، کیونکہ کم از کم کسی سے آپ جھوٹی قسم نہ اٹھوائیں،
اور وہ جو پارلیمنٹ میں جنہوں نے آنا ہے ان سے جھوٹ بلوا کے نہ ان کو بلوائیں، تو یقیناً یہ اس کو ریشنل ہونا دیکھیں، چاہیے۔ یہ بیان حلفی بہت امپورٹنٹ ہے، ابھی چیئرمین پی ٹی آئی کے کیس میں اسی بیان حلفی کی وجہ سے ہے، انہوں نے خاصی مشکلات جو ہیں وہ فیس کی ہیں۔ مزمل، آر ٹی ایس بیٹھ گیا تھا پچھلی بار، اس بار جو ہے وہ ٹیبز دیے جا رہے ہیں، ٹیبلٹس دیے جا رہے ہیں، تو یہ جو ٹیبلٹس ہیں ان کے سافٹ ویئر پہ کیا معاملہ آگے بڑھے گا، کون کرے گا، کون کنٹرول کرے گا، کیا یہ آر ٹی ایس ٹائپ کا کچھ سسٹم ہوگا، اس کو کون یقینی بنائے گا؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو سارے سوالات ہیں یہ ویلڈ ہیں جو پوچھے جا رہے ہیں اس وقت الیکشن کمیشن سے؟ جی بالکل ویلڈ ہیں، دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے۔ سیاسی جماعتوں کا سوال پوچھنا جائز ہے کہ آپ کا پچھلی دفعہ نظام بیٹھ گیا تھا، اس دفعہ آپ کو فول پروف بنانا چاہیے اور بر وقت انتخابی نتائج آنے چاہیے، شفاف انتخابی نتائج الیکشن کے دینا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، اور یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ سیاسی جماعتوں کو اس پر مطمئن کرے اور ان کو آن بورڈ رکھے، اسٹیک ہولڈرز کو، کہ وہ کیا نظام بنا رہا ہے اور اس کی شفافیت اور اس کی ٹرانسپیرنسی پر جو بھی ہے وہ سیٹسفائی کرنا اس کا کام ہے، میڈیا کو بھی اور سیاسی جماعتوں کو بھی۔ ہم کوئی الیکشن کمیشن کو ڈکٹوریل تو نہیں ہے کہ آمریت تو نہیں ہے وہاں کہ وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے، کسی سے مشاورت نہیں کر سکتا، اس کو کنسلٹیشن سے سب کے ساتھ چلنا ہے ایک ٹیم ورک کے طور پہ۔ جب تک باقی اسٹیک ہولڈرز پر اس پہ اعتبار نہیں ہوگا کہ اس کو امپائر کیسے مانے گا؟ اگر وہ امپائر ہے تو اس امپائر کو ٹیموں کو اعتماد میں لے کے رولز بتا کر ہی گیم کھلانی ہے نا، بغیر رولز بتائے کیسے کھلا سکتا ہے؟ اور اس میں ایسی کوئی بات نہیں۔ جہاں تک شاہ خاور صاحب نے بات کی ہے کہ وہ جھوٹا بیان حلفی دے کر آتے ہیں، میں سمجھتا ہوں اس پر سختی ہونی چاہیے، بیان حلفی ختم نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں پاکستان کے الیکشن کے نظام میں جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ پیسہ ہی ہے۔ غریب آدمی انتخاب نہیں لڑ سکتا، مڈل کلاس کا آدمی انتخاب نہیں لڑ سکتا، اپر مڈل کلاس انتخاب نہیں لڑ سکتا۔ یہ پیسے کی وجہ سے جو انتخاب ہے یہ خاندانوں اور اشرافیہ کے اندر محدود ہو کر رہ گیا ہے۔ مزمل، ابھی فیس کی ایک حد رکھی گئی ہے، اس سے آپ کو لگتا ہے کہ جو عام شخص ہے اور خاص طور پہ جو آزاد امیدوار ہے وہ تو کبھی الیکشن لڑ ہی نہیں سکے گا، اس کے پاس اتنے پیسے کدھر سے آئے؟ چلیں اگر اس پر بھی میں کہتا ہوں جو بھی حد رکھی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس پر سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے اور مانیٹرنگ اتنی سخت ہونی چاہیے کہ اس سے 1 روپیہ زیادہ ہونے پر بھی نااہلی ہونی چاہیے۔ بعد یہ بیان حلفی ضرور ہونا چاہیے، آڈٹ ہونا چاہیے، ثابت ہو جائے کہ زیادہ پیسے خرچے ہیں تو نااہلی ہونی چاہیے، ڈسکوالیفیکیشن ہونی چاہیے۔ بالکل بالکل، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جی بیان حلفی نہیں لینا چاہیے، کھلے پیسے خرچنے کی اجازت ہونی چاہیے، لوگوں پر آپ یہ قدغن ختم کر دیں۔ دیکھیں عام آدمی کو جمہوریت میں آپ نے عام آدمی کو اس انتخابی نظام میں لانا ہے اور اس کو حوصلہ دینا ہے کہ وہ بھی لڑ سکتا ہے، اور وہ تبھی ہوگا جب آپ پہلے فنڈنگ کا نظام شفاف بنائیں 1 بینک اکاؤنٹ سے تاکہ سب چندہ لے سکیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ امیر جو ہیں وہ کوئی جواب دینا ہو، اور دوسرا یہ کہ جو بھی حد ہے اس پر اتنی سختی سے عمل ہونا چاہیے کہ جھوٹے بیان حلفی پر تو 14 سال قید ہونی چاہیے، جو بالکل سختی سے عمل درآمد بھی ہونا چاہیے، جزا و سزا کا نظام بھی نہیں۔ کہ فوزی اب آپ کا کامنٹ لینے سے پہلے جو ہے ایک سوال بھی آپ کے سامنے رکھنا ہے کہ اس بار جو ہے وہ ٹیبز دیے جا رہے ہیں، تو پچھلی بار بھی کچھ کمپیوٹر کوئی ڈھیر سارا اکوپمنٹ دیا گیا تھا اور پھر وہ پتہ نہیں کتنے گیا، تو اس کا تو کوئی ابھی تک والی وارث ہے نہیں، نہ کچھ سوال ہے نہ جواب ہے، اور اب جو ہے وہ آر ٹی ایس کو دوبارہ سے جو ہے وہ آپریٹ کرنے کے لیے آر ایس کو جو ہے دیے جا رہے ہیں تاکہ وہ 2 بجے تک ہر صورت میں یا تو رزلٹ دیں اور یا پھر جو ہے وہ بتائیں کہ کیوں نہیں دے رہے۔ تو کدھر گئے وہ سارے اکوپمنٹس؟ شفافیت کون دیکھے گا؟ کوئکلی پچھلی بات سے لنک کر لیں گے، اگر انہوں نے الیکشن میں رولز اینڈ ریگولیشن کے اوپر میں اعتراضات نہیں، میرے خیال میں سجیشنز بہتر ورڈ ہے کہ انہوں نے مانگی ہیں تو اچھی بات ہے، کیونکہ وہ پولیٹیکل پارٹیز کے کوڈ آف کنڈکٹ کا حصہ بنیں گے اور وہ کوڈ آف کنڈکٹ کے لیے کنسلٹیشن کر رہے ہیں، سو آئی تھنک دیٹس گڈ۔ جو مزمل نے بات کی ایک بینک اکاؤنٹ کی، پچھلی دفعہ بھی ایک ہی بینک اکاؤنٹ تھا، مگر ایشو یہ تھا کہ کیا اس پر آپ نے ٹائم سے جمع کرایا۔ اس سے زیادہ امپورٹنٹ میرے لیے جو ہے وہ یہ ہے کہ جب کاغذات نامزدگی اپروو ہوتے ہیں تو 2 چیزیں، انکم ٹیکس کی ریٹرن، قرضے، یہ سسٹم کتنا بہتر کیا ہے کہ اسٹیٹ بینک اور انکم ٹیکس سے ایک کلک کے پر ان کو پتا چلے، آئی تھنک اس کے اوپر امپورٹنٹ ہے بات کرنا۔ جو بات آپ کر رہے ہو نا جی ان کو ٹیبز دینا، ہر الیکشن میں نے 3 الیکشن پاکستان کے الیکشن کمیشن میں بیٹھ کے ایز اے
सीनियर कंसल्टेंट गुजारे हैं, हर हमेशा हम कंप्यूटर भी देखते हैं और वहाँ पर प्रिंटर्स भी जाते हैं, ब्ला ब्ला सारे जाते हैं सॉफ्टवेयर। पिछला आरटीएस मतलब मैं उसका कॉन्सेप्ट लिखने वालों में से हूँ, तो मतलब उसके आरटीएस के बैठने में भी आपका रोल है? बैठने में अल्लाह का शुक्र है मेरा नहीं था, बनाने में बहरहाल जरूरत था रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम का। मगर इशू ये है कि आप डिजिटल इक्विपमेंट देना एक बात है, उसका जो सॉफ्टवेयर है ना वो सिर्फ टेबुलेशन में हेल्प करता है कि जी तुसी हाथ नाल ना काउंट करिए जी, कैलकुलेटर खराब ना हो जाए आपका, तो वो फॉर्मूला लगा है आप डालते जाएं। मगर क्या एक दफा डाल दिया तो फिर वो वहीं रहेगा, उसकी करेक्शन कितनी दफा होनी है, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात ये है कि जहां पर इंटरनेट ही नहीं होगा उधर हम क्या करेंगे? मेरे लिए इसके सवाल का जवाब ढूंढना अभी जो मैं ढूंढ रही हूँ वो ज्यादा जरूरी है। वहां क्या होगा, मैं पहुंचा ही अभी नहीं। तो ये भी कह रहे हैं कि जनवरी में इलेक्शन हो रहे हैं, जनवरी के आखिरी हफ्ते में जो इलेक्शन होते हैं अक्सर जगहों पे तो मौसम ऐसा होता है कि आमद और रफ्ती नहीं होती। तो ये वहाँ मैंने मटेरियल कैसे पहुंचेगा? कल बात की एक जगह के हमें इस पर सोचना चाहिए कि क्या अभी देखिए मैं अभी भी ये समझती हूँ, जिस पर बहुत शायद आपका अगला सवाल उससे लिंक को मैं प्रीएम्प्ट करी हूँ कि जी वो डेट क्यों नहीं दे रहे। वो इसलिए नहीं दे रहे कि डिलिमिटेशन जो है अगर 15 मिनट पहले खत्म हो गई, 15 दिन पहले खत्म हो गई, उसको फाइनलाइज वो कम में कर लिया तो वो इलेक्शन 54 डेज का आगे आ जाएगा। कभी हुए हैं सर्दियों में, मुजम्मिल भी बताएंगे, आपको भी मालूम है, आपका पूरा न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट तो बर्फबारी से बंद हो जाता है। जरा मुझे मालाकंड पास गुजार के दिखाए ना आप, तो कैसे जाएंगे वो डब्बे जो एक रात पहले पोलिंग अमले ने आके कंधों पे उठा के जाने हैं और लेकर जाने हैं, और सुबह 5 बजे उसने पोलिंग स्टेशन डेजिग्नेटेड स्पेस पे पहुंचना है क्योंकि उसको 3 घंटे लगते हैं पोलिंग स्टेशन को एस्टैब्लिश करने में। बहुत वैलिड सवाल है। मेरा ख्याल है कि इसको जो है वो इलेक्शन कमीशन को लाजमी एड्रेस करना चाहिए और जो इसके हवाले से क्यूरीज निकल रही हैं उसका जवाब ही देना चाहिए। मुजम्मिल, ये जो अभी सवाल रखा है कि किस तरह से इलेक्शन होंगे बर वक्त और फिर तारीख क्यों नहीं दे रहे, इसके ऊपर क्या कहेंगे? शेड्यूल दे दिया, आखिरी जनवरी का हफ्ता है, तो तारीख क्यों नहीं दे रहे? मेरे ख्याल में जब तक हल्का बंदियां नहीं मुकम्मल होती, लिमिटेशन नहीं मुकम्मल होती, तब तक तारीख दी ही नहीं जा सकती। वो बात ठीक है कि जब जिस दिन डिलिमिटेशन मुकम्मल होगी शेड्यूल तो उस दिन आएगा। आप आज तारीख दे दें और डिलिमिटेशन पे कल स्टे हो जाए, कोई लिटिगेशन हो जाए, फिर आप कहेंगे जी तारीख तब्दील की गई है। Once the delimitation is complete, the process is complete, the next day election schedule आना चाहिए। और मैं समझता हूँ उन्होंने एक अभी जो डिलिमिटेशन का प्रोसेस चल रहा है, मुजम्मिल आप इसके ऊपर गहरी नजर रखे हुए हैं, तो आपको क्या लगता है कि ये जो डिलिमिटेशन का प्रोसेस है जिस वक्त जो डेट दी गई है उसमें मुकम्मल हो जाएगा और ये जो हम खदशात का इजहार कर रहे हैं वो उनकी तरफ हमें नहीं जाना पड़ेगा? मुझे लगता है 30 नवंबर तक मुकम्मल हो जाएगा। और मुझे लगता है कि पाकिस्तान की जुडिशरी भी इस वक्त ऐसे किसी मूड में नहीं है कि वो कोई ऐसा स्टे ऑर्डर दे दे डिलिमिटेशन में जिसके नतीजे में इंतखाबात ताखीर का शिकार हो जाएं। तो मुझे ये लगता है कि जुडिशरी के अंदर भी ये अर्ज मौजूद है और इस वक्त शायद वो माहौल नहीं है कि इलेक्शन जो पिटीशन को डिलिमिटेशन पे स्टे हो जाए और वो लंबी हो जाए। मुझे लगता है डिलिमिटेशन अपने टाइम पर उसकी लिटिगेशन भी मुकम्मल हो जाएगी, एतराज़ात भी, और फिर 54 दिन के शेड्यूल पर हम आ जाएंगे। अब जहाँ तक सर्दियों और गर्मियों की बात है, कहीं 50 डिग्री सेंटीग्रेड में वोट डालने भी मुश्किल है क्योंकि एसी नहीं होता, लोग बेहोश हो जाते हैं गर्मियों में, कहीं सर्दियां हैं। मेरे ख्याल में पाकिस्तान का आइन गर्मी में कहीं नहीं लिखा कि सर्दियों में इंतखाब नहीं हो सकता और गर्मियों में नहीं हो सकता है। और ये सर्दियों में इसका मतलब है कभी असम्बली की मुद्दत सर्दियों मुकम्मल ऐसे हो कि इंतखाबात सर्दियों में हो तो फिर निगरान हुकूमत और लंबी हो जाएगी। इंतजामी लिहाज से मुमकिन है ये? जो भी इंतजामी सूरत हाल हो, 4-6 हल्कों में हो सके ना हो सके, लेकिन ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में होंगे। और अगर आपको 2-4 अजला की बात कर रही हैं कि वो उसके कुछ पोलिंग स्टेशन की बात है, उसको देखा जा सकता है। लेकिन मेरे ख्याल में इस बुनियाद पर मुल्क में इंतखाबात ताखीर का कोई आईनी या कानूनी जवाज या मौजूद नहीं है और ना होना चाहिए। ठीक है मुजम्मिल, अभी हम एक वक्त हुआ है ब्रेक का, लेकिन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम शाखावर साहब से पूछेंगे कुछ जुडिशरी के हवाले से अहम नुकात जो हैं वो मुजम्मिल ने भी उठाए हैं, फौजिया ने भी उठाए हैं, तो इन सवालों के जवाब हम शाह साहब से लेंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। ब्रेक से पहले बात हो रही थी कुछ जुडिशरी की कि जुडिशरी किस तरह से मामलात को जो है वो देखेगी, लेकिन इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, वो ये है कि पिछली बार जब पंजाब के इंतखाबात हो रहे थे तो उस वक्त जुडिशरी की जानिब से आरोज देने से मना कर दिया गया था, अमला देने से मना कर दिया गया था। तो इस बार क्या होने जा रहा है, क्या इम्कानात है? जरा शाह साहब से उनकी इन डेप्थ एनालिसिस इस पे लेते हैं। शाह साहब, आरोज दिए जा सकते हैं इस दफा? क्या आपको हवा का रुख क्या बता रहा है? देखिए, ये एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है कि वो अगर इलेक्शन कमीशन रिक्वेस्ट करता है जुडिशरी से तो उनको रेसिप्रोकेट करना चाहिए। उसकी वजह यह है, लेकिन जुडिशरी ने भी फिर इज्तनाब इसलिए किया था पिछली दफ़ा कि वो जो RTS वाला सारा जो इल्ज़ाम है वो फिर वो उस इलेक्शंस को कहा भी गया था कि ये ROs का इलेक्शन था, रिटर्निंग ऑफिसर्स का, और वो रिटर्निंग ऑफिसर तो यकीनन फिर आपके जुडिशरी के लोग ही थे, तो वो उनके तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पे मौजूद हैं। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के मुकाबले में एक जुडिशल ऑफिसर जो है उसका इंतखाबी अमले में होना या रिटर्निंग ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर होना वो ज़्यादा मुनासिब है। उसकी वजह ये एक तो वो आइन और कानून को समझते हैं, उसकी समझ बूझ रखते हैं, और वो बेहतर तरीके से ट्रांसपेरेंसी जो है वो ला सकते हैं। तो अब हमें नहीं पता कि अभी मौजूदा जो जुडिशरी है वो उसको कैसे रेसिप्रोकेट करेगी अगर इलेक्शन कमीशन उनसे जो है उनकी खिदमात जो है वो मांगेगी। शाह साहब, अभी बात हो रही थी कि जो है किसी भी तरह से जो हल्का बंदियों का प्रोसेस है या इंतखाबात का प्रोसेस है वो ताखीर का शिकार हो सकता है अगर मामला लिटिगेशन में चला जाता है। जमात इस्लामी पहले से जो है वो सुप्रीम कोर्ट जा चुकी है, बाकी जमातें भी यही बात करें कि अगर ज़रा भी ताखीर हुई तो हम जाएंगे, और 90 रोज़ में इंतखाबात नहीं हुए तो जमात इस्लामी तो पहले से मौजूद है, तो 90 रोज़ में तो नहीं हो रहे। तो क्या हमें पहले से नज़र आ रहा है, ओवरसी कर रहे हैं हम कि जो लिटिगेशन है वो शुरू होगी? क्योंकि काजी ईसा साहब काफी इस मामले में जो है अभी जो मुजम्मल सोहरवर्दी फरमा रहे थे वो बिल्कुल ऐसा ही है कि एक तो जुडिशरी माइंडफुल है, क्योंकि अब इलेक्शन कमीशन की जो हल्का बंदी है उसको किसी पे एतराज़ हो सकता है, हाई कोर्ट जाएंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, लेकिन वो अरेंजमेंट इस तरीके से होता है कि उसके लिए स्पेशल बेंचेस ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूटेड होते हैं, वो उसको ज़्यादा तवालत नहीं देते, वो उसकी शॉर्ट से हियरिंग करते हैं। वो उसको अगर हाई कोर्ट डिसाइड कर दे तो उसके खिलाफ अगर जो भी जाना चाहे फरीक, तो सुप्रीम कोर्ट भी उसको फर्स्ट अवेलेबल अपॉर्चुनिटी में उसको फिक्स करके उनको ज़्यादा ताख़ीर नहीं करती, क्योंकि उनको पता होता है कि इनका आगे इलेक्शंस के साथ ताल्लुक़ है, तो इलेक्शन मैटर्स को वो हमेशा जल्दी डिस्पोज ऑफ करते हैं, चाहे वो पोस्ट इलेक्शंस हो या प्री इलेक्शन जो है लिटिगेशंस हो। तो मेरा ख्याल है कि हल्का बंदियों में जो स्टे वाला या जो अदालती जो एक लंबी तारीखें वो वाला कॉन्सेप्ट मेरा ख्याल है कि वो सामने नहीं। 14 मई को सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्म दिया था कि इलेक्शन होने चाहिए पंजाब के AP में, उस पर अमल दरामद भी नहीं हुआ। हम अक्सर अपने प्रोग्राम में इस पर बात करते रहते हैं, कोई तौहीन अदालत भी नहीं लगी, किसी ने पूछा भी नहीं। अब 90 रोज़ में नहीं होंगे, 120 रोज़ में भी नहीं होंगे, तो कौन पूछेगा? कैसे अदालती निज़ाम के ऊपर एतमाद बहाल होगा लोगों का? देखिए, वो जो 14 मई वाली जजमेंट थी वो भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल थी, उसमें फॉर एंड अगेंस्ट बहुत सारी राय आती रही और सब कुछ था, और उसमें भी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मैं पहले भी मेरा ये मौक़िफ़ था, क्योंकि मैं वकालत करता हूँ, सुप्रीम कोर्ट में अपीयरेंस काफ़ी होती है, कि जो सियासी नौयत के आइनी मामलात जो होते हैं उसमें हमेशा बड़े बेंचेस बनने चाहिए, और उसमें बेंचेस में ख़ास तौर पे ये यकीनी बनाना चाहिए कि वो जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो कम अज़ कम अपनी सीनियरिटी के हिसाब से ज़रूर हों। बेहतर यह है कि लार्जर बेंच की बजाय भी फुल कोर्ट बेंचेस बनते। मैं समझता हूँ कि जो 14 मई वाला जो इलेक्शन का डेट देने का जो फैसला था वो भी काफ़ी मुतनाज़ था, और न सिर्फ उन्होंने 14 मई की तारीख दी बल्कि उसमें उन्होंने खुद ही शेड्यूल भी अनाउंस कर दिया था। जी जी बिल्कुल, और काफ़ी तनकीद भी हुई थी कि आपने एतराज़ात भी मांग लिए, तारीख भी अमल दरामद नहीं हुआ। तो मैं ये कहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को भी जो है वो ऐसे मामलात में जो है या तो वो बिल्कुल अपने जो डिसीजंस देते हैं उस पर अमल दरामद भी करवाएं। अगर वो अमल दरामद नहीं करवा सकेंगे, आपने देखा कि उस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नजरसानी की दरख्वास्त दी थी, वो बिल्कुल एंड में जब साबका चीफ जस्टिस जा रहे थे तो उन्होंने उसको डिसमिस किया, और उन्होंने मेंटेन किया कि हमारी जजमेंट दुरुस्त है, और वो दुरुस्त कैसे थी कि उन्होंने 14 मई का एक डेट दी हुई थी, तो वो तो एक गैर मौसर जजमेंट थी। ठीक है, उसमें कुछ रहनुमा उसूल जो है वो आगे अदालती नज़ायर के तौर पर जो है वो तो इस्तेमाल हो सकते हैं या काम आ सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो भी प्रॉपरली हैंडलिंग नहीं थी सुप्रीम कोर्ट की। जी जी प्लीज। अदालत खुद सीरियस थी अपना काम करने में। अप्रैल में उन्होंने शॉर्ट ऑर्डर दिया और जाकर अगस्त में उन्होंने कंप्लीट ऑर्डर दिया, तो बीच में 14 मई तो गुजर गई थी, तो वो कहाँ थे? लेकिन आप तो खुद भी नहीं है ना, आप लोग याद कराते भूल सकते हैं ना। और दूसरा वही वाली बात कि
अदालत का काम आइन की तशरीह करना है, आइन बनाना नहीं है, जो कावर साहब कह रहे हैं। यस, उस जजमेंट में बहुत से अच्छे रहनुमा असूल सामने आए हैं जो आइंदा के लिए इलेक्शन कमीशन और पॉलिटिकल पार्टीज दोनों के लिए गाइडेंस का बायस होंगे, मगर किस कॉस्ट पे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और ये इसमें ऐड करें, सियासी जमातें इस वक्त जो है, मैंने इंट्रो में भी बात की थी कि बयानिए के हवाले से जो है वो काफ़ी हम देख रहे हैं कि शिफ्ट नज़र आ रहा है। अभी इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन 90 रोज़ में होने के हवाले से तमाम सियासी जमातें जो कह रही थी 90 रोज़ में ना हुए तो हम सड़कों पर होंगे, हम कंटेनर पे होंगे, कुछ ना कुछ जो है वो रद्द अमल देने की बात कर रही थी, सुप्रीम कोर्ट में होंगे, वो सब सियासी जमातें बैकफुट पे हैं और उनके बयानिए में शिफ्ट है। इस वक्त एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया और इस्टेब्लिशमेंट प्रो बयानिया जो है उसकी बातें हो रही हैं। आपको क्या लगता है, मियाँ साहब वापस आएंगे और एकदम से एग्रेसिवली वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिए पे क्यों आ गए? कोई और बात नहीं है क्या करने के लिए हमारे? देखिए, दो चीज़ों में इंतखाबी मुहिम जो होती है ना, वो पॉपुलर पॉलिटिक्स होती है और सियासत प्रैग्मेटिक होती है, नंबर एक। आई थिंक इसके ऊपर तो दो राय नहीं है। दूसरी बात ये, मतलब आप कह रही हैं कि एक तरफ मियाँ साहब, मियाँ नवाज शरीफ होते हैं और एक तरफ मियाँ शहबाज शरीफ होते हैं, ये दो अलग मियाँ नवाज शरीफ होते हैं और एक तरफ आसिफ अली जरदारी होते हैं। शहबाज शरीफ ने भी तो शहबाज शरीफ विचों विच है ना, तो ना तो उनकी कह सकते। मगर ये जो 90 दिन वाला है ना, जिस पर हर एक ने बयानबाजी की, शाह कावर साहब या मुजम्मिल बाद में इसको और एक्सप्लेन करेंगे। आइन में एक आर्टिकल 254 भी है जो कहता है कि जिसकी अगर किसी चीज़ के लिए कोई दिनों की हद मुकर्रर कर दी गई हो और उसमें वो काम ना हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इनवैलिड या इनइफेक्टिव है। इसको इलेक्शन कमीशन ने बारहा इस्तेमाल किया। ये बात पॉलिटिकल पार्टीज को पता है, उनके भी खाते में बड़े बड़े वकील हैं, तो उन्होंने उनको बताया हुआ है कि शोर पाई जाओ मगर गल ठीक है। तो ये मेरे बयानिए की हद तक, बयानिए की हद तक वो पॉपुलर पॉलिटिक्स है, एंटी एस्टेब्लिशमेंट कोई नहीं है इस वक्त। सब वोट के बूट को इज्जत देने को तैयार है। मुजम्मिल क्या कहेंगे इस वक्त? मियाँ साहब वापस आएंगे, जबकि उनका बयानिया जो है वो खासा जारहाना हो गया। पहले मसालेहाना किस्म का अंदाज था उनका, लेकिन अब जो है वो जारहाना अंदाज में सामने आ रहे हैं, नाम भी ले रहे हैं बड़े बड़े। क्या कहेंगे? जी आएंगे और नाम भी लेते रहेंगे, लेकिन आपको क्या लगता है इस बयानी की अचानक से जरूरत क्यों पेश आई? क्या सियासी जमातों के पास और बताने के लिए कुछ नहीं रहा, कोई बयानिया नहीं है? क्यों एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की सियासत में एक बड़ा पहलू नहीं है इसकी कामयाबी और नाकामी का? इंतखाबात में एस्टेब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट, हुकूमतें गिराने बचाने बनाने में एस्टेब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट कोई छोटा पाकिस्तान का मौजू है जिसको इलेक्शन में डिस्कस ना किया जाए आपके नज़दीक? ये बात लोगों से करने वाली नहीं है कि पाकिस्तान में हुकूमतें गिराई गई, मेरी हुकूमत कैसे गिराई गई, फलां कैसे गिराई गई, आईनी तौर पर कौन सी गिराई गई, गैर आईनी तौर पर कौन सी गिराई गई। ये बात आवाम से नहीं की जानी चाहिए आपके ख्याल में? कोई मुकद्दस गाय है कि उसके बारे में बात की जाएगी तो बड़ा प्रॉब्लम पैदा हो जाएगा और कहेंगे जी उनके आपके पास और कोई बात नहीं है ये बात करने के लिए। भाई यही तो बात है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी बात है। यही ना की जाए तो बाकी बातें करना फजूल बात है। नहीं, ये भी तो बता सकते हैं कि महंगाई हुई है, उसकी जिम्मेदारी किसके ऊपर है? जो ये इस वक्त बदनज़मी हमें दिखाई दे रही है, मौसी अदम इस्तेहकाम नजर आ रहा है, तो उसकी भी तो बात की जा सकती है। लेकिन पॉपुलर बयानिए की बात जो है वो फौजिया वाली मुझे यहाँ पर दुरुस्त लग रही है। नहीं, मैं बिल्कुल बात होनी चाहिए महंगाई की कि क्यों सियासी हुकूमतों में डॉलर ऊपर जाता है और जब स्टेक होल्डर्स की अपनी हुकूमत आ जाती है तो वो उसको कैसे खुद कंट्रोल कर लेते हैं और सियासी हुकूमतों में ऊपर जाने देते हैं कि मलबा हमारे ऊपर तो नहीं आ रहा। आप तो पाकिस्तान पे रहा होता है। अगर आप 15 दिन में 14 रुपये ऊपर लाया जा सकता है तो फिर वो कौन सी कुव्वतें थी जो पहले ऊपर जाने दे रही थी, जो अब नीचे ले आई हैं? वो सिविल हुकूमतों में वो कुव्वतें क्यों नहीं काम करती डॉलर को नीचे लाने के लिए जो आज काम कर रही हैं? ठीक है, ठीक है, ये सवाल क्यों नहीं होना चाहिए? फौजिया, फाइनल कमेंट 30 सेकंड्स, क्या कहेंगी, क्या होना चाहिए? इलेक्शन टाइम पे होना चाहिए, सब पॉलिटिकल पार्टीज को पॉजिटिवली उसमें हिस्सा लेना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि नताइज को तस्लीम कर लें। शाह, बिल्कुल ऐसे ही है। एक तो ये है कि गैर ज़रूरी इस पे इसरार नहीं करना चाहिए कि 90 दिन के अंदर अंदर ही हो, चूंकि एक डिलिमिटेशन का प्रोसेस है, ऑन गोइंग है, वो जारी है, वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद जो है वो 54 डेज़ का इंतखाबी शेड्यूल होगा। ये ज़रूर है कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि वो अपने आप को किस तरीके से इस इलेक्शंस में लेके आते हैं और एक साफ और
साफ और शफाफ इंतखाब जो है यकीनी बनाते हैं। बिल्कुल, ना सिर्फ ये कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर भारी जिम्मेदारी है। मैं अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगी हमें ज्वाइन करने के लिए। इलेक्शन कमीशन के साथ साथ सियासी जमातों के ऊपर भी जिम्मेदारी है कि वो उस जिम्मेदारी को सामने रखते हुए, उसका ख्याल रखते हुए पाकिस्तान को सबसे पहले रखें और बाद में अपनी ज़ाती अना और ज़ाती मफाद जो है उसकी तरफ देखें। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।